बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर अली और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, बड़ी अहम तरीन डेवलपमेंट्स हैं, बहुत बड़ी खबर आपको देने जा रहे हैं और खबर यह है कि सऊदी अरब के ऊपर वो खौफनाक हमला हो गया है जिसका खतरा जाहिर किया जा रहा था। ईरान और अमेरिका के दरमियान जारी जंग खतरनाक मोड़ पर आ पहुंची और अब पाकिस्तान के इम्तिहान का वक्त शुरू हो गया है। पाकिस्तान ने सऊदी अरब में 50,000 फौज, एयर डिफेंस सिस्टम और मिसाइल्स तैनात करने का बड़ा फैसला कर लिया है। इसकी तमाम तर डिटेल्स भी आपके साथ हम शेयर करेंगे। वीडियो की तफसील में जाने से पहले अगर आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो आपसे गुजारिश है काइंडली इसको सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को जरूर दबा दें ताकि हमारी आने वाली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सकें। नाज़रीन, हम आपके शुक्रगुजार हैं जो आप हमारे वीलॉग्स को देखने के लिए वक्त निकालते हैं और कमेंट सेक्शन में अपनी मोहब्बतों का इजहार भी करते हैं। नाज़रीन, इस वक्त ईरान और अमेरिका के दरमियान जारी जंग में पाकिस्तान कशीदगी को कम करने की हद्दुल विसा कोशिश कर रहा है। और नाज़रीन, यहाँ पे आपको ये बताते चलें कि इस वक्त बहुत बड़ी और अहम तरीन डेवलपमेंट सामने आ रही है कि एक तरफ तो पाकिस्तान जो है वो इस अहम तरीन कोशिश में लगा हुआ है, जबकि दूसरी तरफ पाकिस्तान के लिए बड़ा इम्तिहान शुरू हो गया। नाज़रीन, सऊदी अरब और पाकिस्तान के दरमियान आपको पता है कि दिफाई मुआहदा मौजूद है जिसके तहत एक मुल्क के ऊपर हमला दूसरे मुल्क पे हमला तस्वर किया जाएगा और उसका जवाब दोनों ममालिक देंगे। लेकिन अभी तक पाकिस्तान ने सऊदी अरब को ईरान के ऊपर हमला करने से रोका हुआ है और खुद भी पाकिस्तान अटैक नहीं कर रहा, क्योंकि पाकिस्तान जो है वो इस वक्त सफारती लिहाज पे बहुत बड़ी गेम जो है वो कर रहा है और इस मामले को, इस तनाज़े को हल करवाने के लिए अहम तरीन जिम्मेदारी भी इस वक्त पाकिस्तान पर जो है वो पड़ी हुई है। इस पूरे सिनेरियो के अंदर नाज़रीन आज 7 बैलिस्टिक मिसाइल जो हैं वो सऊदी अरब के ऊपर दागे गए हैं, जिसमें बताया जा रहा है कि तेल तनसीबात जो हैं वो सऊदी अरब की मलकियत है, जो अमेरिका की नहीं बल्कि सऊदी अरब की तेल तनसीबात जो है उसको निशाना बनाया गया है। नाज़रीन, ये बहुत गैर मामूली है ऐसे हालात में कि जब पाकिस्तान जो है वो चीज़ें बेहतर करवाने की कोशिश कर रहा है, तो ऐसे में एक बहुत बड़ा हमला 7 बैलिस्टिक मिसाइलों का मलबा नहीं गिरा नाज़रीन के किसी एयर डिफेंस सिस्टम ने इनको तबाह किया हो, बल्कि बराह रास्त इसने जाके तनसीबात को हिट किया है और वहां पे आग लग गई है, तबाही मची हुई है। नाज़रीन, इसके बाद पाकिस्तान क्या करेगा? पाकिस्तान क्या फौरी तौर पे ईरान को जो है इस हवाले से वार्निंग देगा? ये क्या होगा? इस वक्त बहरहाल खबर क्या आ रही है नाज़रीन, ब्लूमबर्ग की जानिब से लिखा गया है कि पाकिस्तान जो है वो 50,000 फौज जो है उसको तैनात करने जा रहा है सऊदी अरब के अंदर। नाज़रीन, सऊदी अरब में ये 50,000 जो फौज है ये मक्का और मदीना पाक की हिफाजत के लिए तैनात की जा रही है और साथ ही साथ पाकिस्तान का FM-90 और LY-80 जो एयर डिफेंस सिस्टम्स हैं ये दोनों भी हसास जो तनसीबात हैं उनकी हिफाजत के लिए, खासतौर पर मक्का और मदीना पाक की हिफाजत के लिए तैनात किए जाएंगे। नाज़रीन, यहाँ पे आपको ये भी बताते चलें कि जो अहम तरीन डेवलपमेंट है वो ये है कि पाकिस्तान ने तकरीबन $450 मिलियन का एक बड़ा मुआहदा 20 सैटेलाइट्स के जरिए मॉनिटरिंग का, यानी इंटेलिजेंस के हवाले से सऊदी अरब के लिए वो भी किया है और सैटेलाइट के जरिए इंटेलिजेंस जो है वो मालूमात वो गैदर करके किस तरह से आने वाले जो हमलावर हैं उनको जो है वो रोका जाएगा। तो ये भी बड़ी और अहम तरीन चीजें इस वक्त सामने आ रही हैं। नाज़रीन, पाकिस्तान इस वक्त खित्ते के अंदर खास तौर पे मशरक़ी वस्ता के अंदर कलीदी किरदार अदा कर रहा है और मामलात को कूल डाउन करने के लिए हत्तुल बिसा पाकिस्तान कोशिश कर रहा है। अब नाज़रीन, पाकिस्तान को क्या अमेरिका ईरान की जंग में बराह रास्त जो है वो खींचने की कोशिश की जा रही है? तो नाज़रीन, आपको ये बताते चलें कि पाकिस्तान मुफाहमत के हवाले से या बातचीत के हवाले से तो हर मामले को सपोर्ट करता हुआ दिखाई दे रहा है, लेकिन जो जंगी मामलात हैं उसमें पाकिस्तान अब दाखिल नहीं हो रहा। अब नाज़रीन, हुआ यह है कि ईरान ने एक और अहम तरीन जिम्मेदारी के लिए पाकिस्तान का नाम तो दिया है, लेकिन क्या पाकिस्तान इस जिम्मेदारी को निभा पाएगा या पाकिस्तान इस जिम्मेदारी को लेने के लिए हाँ करेगा? तो नाज़रीन, ईरान ने जो स्टेट ऑफ होम्स है वहाँ पर एक मॉनिटरिंग जो कमीशन है वो कायम करने की हामी भर ली है। उन्होंने कहा जी कि मॉनिटरिंग कमीशन जो है वो कायम किया जाए, हम उसके हामी हैं, वो ठीक है, उसमें अग्री करते हैं, लेकिन इसमें अमेरिका शामिल नहीं होगा और इस कमीशन की जो सरबराही है वो पाकिस्तान करेगा।
اور ناظرین میری ٹائم سیکیورٹی کے حوالے سے یا پھر میری ٹائم مانیٹرنگ کے حوالے سے یہ جو کمیشن ہے اس میں یورپی ممالک اور دیگر مغربی ممالک جو ہیں جو ایران کی حمایت کر رہے ہیں جیسے کہ اٹلی ہے، فرانس ہے، برطانیہ ہے، وہ اس میں شامل ہو سکتے ہیں، لیکن اس کی جو سربراہی ہے وہ پاکستان کرے گا۔ تو ناظرین یہ سینسٹیو معاملہ جو ہے یہ آنے والے دنوں کے اندر کیا پاکستان کو ایک بڑا اور اہم ترین جو ہے وہ عہدہ دے گا یا پھر پاکستان کو ایک ایسے کنفلکٹ کے اندر کھینچ لے گا جو پاکستان کو مسائل کا شکار کرے گا۔ بہرحال پاکستان کی جانب سے اس حوالے سے کوئی بھی سٹیٹمنٹ نہیں دی گئی، البتہ یہ خبر ضرور آ رہی ہے کہ جو سعودی عرب کے اوپر بیلسٹک میزائل اٹیک ہوئے ہیں ان حملوں کے حوالے سے ایران سے ممکنہ طور پہ پاکستان کی جانب سے بات کی جا سکتی ہے کہ معاملات کو خراب نہ کیا جائے۔ لیکن ناظرین یہاں پہ آپ کو یہ بھی بتاتے چلیں کہ اس پورے سینیریو کے اندر یہ بھی ممکن ہے کہ کسی اور ملک کی جانب سے جو سعودی عرب کے اوپر بیلسٹک میزائل اٹیک کر کے اس کا الزام ایران کے اوپر عائد کر کے پاکستان اور ایران کے تعلقات کو خراب کر کے جو بات چیت کا مذاکرات کروانے کا جو اسلام آباد ایکارڈ کا جو اس وقت کافی زیادہ ذکر ہو رہا ہے تو اس کو سبوتاژ کرنے کی کوشش کی جا سکتی ہے، ایسے بھی چانسز موجود ہیں۔ دوسری طرف ناظرین آپ کو یہ بھی بتاتے چلیں کہ اس وقت پاکستان امت مسلمہ کے جو ممالک ہیں خاص طور پہ جو طاقتور اسلامی ممالک ہیں ان کے اتحاد کے حوالے سے کوشش کر رہا ہے۔ اس سلسلے میں پاکستانی فوج کے سپہ سالار فیلڈ مارشل سید عاصم منیر جو ہیں وہ اور پاکستانی پرائم منسٹر اور پاکستانی وزیر خارجہ وہ کافی زیادہ متحرک ہیں۔ آج جو ہے وہ پاکستان کے وزیر خارجہ سے کچھ مغربی ممالک کے جو وزراء خارجہ ہیں ان کا ٹیلی فونک رابطہ ہوا ہے اور یورپی یونین کا رابطہ ہوا ہے، جس میں پاکستان نے ان کو بتایا ہے کہ پاکستان کی جو کوششیں ہیں وہ کافی زیادہ بہتر اور کارگر ثابت ہوتی ہوئی دکھائی دے رہی ہیں۔ امریکہ کے ساتھ بات چیت کی جا رہی ہے اور یہاں تک کہ ناظرین پاکستان میں موجود جو ایرانی سفیر ہیں ان کی جانب سے بھی اس بات کا اظہار کیا گیا ہے کہ ممکنہ طور پہ معاہدے کے نزدیک پہنچ چکے ہیں، اگر اس کو سبوتاژ نہ کیا جائے اور معاملات کو خراب نہ کیا جائے تو پاکستان کی کوششوں سے ایک مستقل جنگ بندی کے معاہدے کی جانب جو ہے وہ دونوں فریقین پہنچنے کے قریب پہنچ چکے ہیں۔ ناظرین یہاں پہ آپ کو یہ بتاتے چلیں کہ امریکہ کی اس وقت کوشش یہ ہے کہ وہ کسی بھی طریقے سے مشرق وسطیٰ سے اپنی جان چھڑا کے نکلے، کیونکہ اس میں نہ تو مشرق وسطیٰ کے ممالک اس کا ساتھ دے رہے ہیں، یہاں تک کہ ناظرین جو گراؤنڈ فورسز ہیں یعنی گراؤنڈ اٹیک ہے اس میں تو اسرائیل نے بھی ان کا ساتھ دینے سے انکار کر دیا ہے، اور اب جو خبریں ہیں وہ تقریباً 30 کے قریب جو آرمی کے جنرلز ہیں انہوں نے بھی امریکی صدر کے اس منصوبے کی حمایت سے انکار کر دیا ہے، اور اسی انکار کی وجہ سے اسی انکار کی پاداش میں تقریباً آرمی چیف سمیت 12 جنرلز کو آلریڈی فارغ کیا جا چکا ہے۔ تو ناظرین اس وقت امریکی وزیر دفاع وہ شدید پینک کنڈیشن کے اندر ہے۔ امریکی جو پریزیڈنٹ ہے وہ اس وقت چاہتے ہیں کہ کوئی فیس سیونگ ملے اور وہ مشرق وسطیٰ سے اپنا بوریا بستر گول کریں، لیکن اس وقت جو صورتحال ہے وہ اتنی کافی زیادہ خراب ہے۔ ابھی چند دن پہلے امریکہ نے کہا تھا کہ اگر میرے خیال میں امریکہ کو صرف اتنا بھی یہ مل جائے فیس سیونگ کہ ایران جو ہے وہ ایٹمی طاقت نہیں بنے گا، یا پھر اسٹریٹ آف فارمز میں جو ٹیکس لے گا وہ ڈالرز میں لے گا نہ کہ یونس کے اندر، تو یہ بھی میرے خیال میں امریکہ کے لیے کافی زیادہ ہوگا اور امریکہ کہے گا ٹھیک ہے میں نے اپنے گولز اچیو کر لیے اور اب میں جا رہا ہوں۔ تو یہ ناظرین اس وقت تازہ ترین اپڈیٹس ہیں۔ اس تمام صورتحال کے بارے میں آپ کا کیا کہنا ہے؟ کمنٹ سیکشن میں اپنے خیالات کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ انشاءاللہ بہت جلد ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔